लेकिन मैं शुरू करता हूँ मौलाना तारिक जमीर साहब से। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना साहब पहले तो कल की ज़रा बात हो जाए। आपने कल बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर दें, अगर आप चाहें तो मैं प्ले कर सकता हूँ। डू यू वांट कि मैं पहले प्ले कर दूँ 30-40 सेकंड की नहीं रिकॉर्डिंग? नहीं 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 चलें नहीं ठीक नहीं, है। प्ले करने की जरूरत आपने कल एक तो जब आपने बात की आप सुन लें। तो से मैं सवाल कर लूँ मौलाना साहब, बिल्कुल आप ही की मैं पहले जवाब जी जी फरमाएं एक मिनट फरमाएं। मुझे आप देखें तो हामिद मीर साहब बैठे हैं। हामिद मीर साहब भी बैठे हुए हैं। अच्छा, दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं जो खता से पाक हो। बड़े से बड़ा अल्लामा हो, जाहिद हो, शेख हो, नबी के सिवा हर आदमी की जबान लड़खड़ाती है और ये इंसानी फितरत है और उसका एतराफ न करना ये शैतानियत है। तो मैं इतना बोलता हूँ तो मैं अपने इन कलिमात को जस्टिफाई नहीं कर रहा बल्कि माजरत कर रहा हूँ। हामिद मीर साहब से भी मैं माफी चाहता हूँ, आपसे भी, और जो दूसरे बैठे हैं उनसे भी, मौलाना ताहिर अशरफी साहब बैठे हैं, आप सबसे जो भी मीडिया से मुतालिक हैं, मैं आप सबसे माफी चाहता हूँ। मेरी कोई आर्गूमेंट नहीं, मेरी कोई दलील नहीं, मुझसे गलत की बस। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनके बारे में ये मशहूर है कि उनको जो मिलना चाहे मिल सकता है, जो जहाँ बुलाना चाहे बुला सकता है, जो हाथ मिलाना चाहे हाथ मिला सकता है। जी हाँ, वो ऐसी शख्सियत हैं जो बहुत बड़ा नाम रखती हैं, बहुत मकबूल और मशहूर शख्सियत हैं, लेकिन इंतहाई डाउन टू अर्थ, इंतहाई झुके हुए इंसान, लोगों से प्यार और मोहब्बत से बात करने वाले, लोगों के साथ मोहब्बत बांटने वाले, लोगों को दीन की बात बताने वाले, लोगों को अच्छी बातें बताने वाले, लोगों की बातों को सुनकर चुप हो जाने वाले, अपना बदला ना लेने वाले, और हाँ, जहाँ लोग उनको शर्मिंदा करें वो बजाय लोगों को नाम इल्ज़ाम दें वो चुप कर जाते हैं और दरगुजर करते हैं। जी हाँ, वो शख्सियत आप सब जानते हैं, आप सब जान गए हैं, वो है मौलाना तारिक जमीर साहब। एक ऐसी शख्सियत है जिनकी वजह से तबलीगी जमात का बोलबाला हुआ। ये बात बिल्कुल अलग नहीं कि मौलाना की कुर्बानियाँ कम है या तबलीगी जमात उनकी वजह से चल रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं। लेकिन मौलाना तारिक जमीर साहब अपनी शख्सियत और अपने सच्चे बोलों की वजह से बहुत से लोगों के दिलों में अपनी और अपने रब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत डाली। बेशक उनकी बातों में जो आज भी असर है वो उनकी कुर्बानी का नतीजा है। एक ज़मींदार घराने के बच्चे डॉक्टर की तालीम छोड़ते हैं, उनके वालिद मोहतरम उनको घर से निकाल देते हैं कि अगर आपने मौलवी बनना है तो मेरे घर से चले जाओ। वो खामोशी से घर छोड़ देते हैं मगर अल्लाह का रास्ता नहीं छोड़ते। कभी आलिम दीन लोग उनको कहते हैं कि ये तवाइफों के कोठों पर क्यों जाता है, क्यों तवाइफों को पूछता है, मगर उनसे किसी ने कभी ये पूछा है कि अगर आपकी तरह मौलाना तारिक जमीर साहब भी ठंडी मस्जिदों में बैठे रहते तो क्या आज फैसलाबाद के बाज़ार हुस्न में, जहाँ हर माँ जवान लड़कियाँ दुबई और दीगर ममालिक में लोगों की ख्वाहिशात पूरी करने जाती थी, तो आज वही बाज़ार है, बाज़ार हुस्न है कि मौलाना की वजह, बल्कि अल्लाह की वजह से, अल्लाह ने मौलाना को ज़रिया बनाया। मौलाना के ज़रिया बनने की वजह से बहुत सारी लड़कियाँ इस गुनाह कबीरा से महफूज हैं। जी हाँ, मौलाना अपने और अपने दीगर साथियों के साथ मिलकर उस बाज़ार पे कम से कम 10 लाख रुपए माहाना खर्च रहे हैं। किस सेंस में खर्च रहे हैं? वो उन बच्चियों को घर पे रहते हुए हलाल रिज़्क फराहम कर रहे हैं। उनके साथ उनका वादा है कि आप कोई ऐसा गलत काम नहीं करोगी, जो आपका खर्चा है वो हम उठाएंगे। तो और जो लोग उस बाज़ार में आके गुनाह करते थे वो भी महफूज हैं। मौलाना को भी चाहिए था कि चुप करके एक मदरसे में जो बनाया था फैसलाबाद में, उसमें ठंडी मस्जिदों में बैठते, ठंडे एसी के कमरों में बैठते, चंदा इकट्ठा करते और चुप करके खुद भी खाते और मज़े करते। मगर कहाँ साहब, जिनके दिल में उम्मत की भलाई बसी हो वो कहाँ सुकून करते हैं इस उम्र में, जब वो खुद हार्ट के मरीज़ हैं और अपनी जान माल वक़्त लगा के दुनिया के कोने कोने में जाते हैं, लोगों को दीन की तरफ बुलाते हैं। अगर अल्लाह मौलाना को तौफीक ना देते तो क्या आज लोग जुनैद जमशेद को इन अल्फाज के साथ याद करते? उनकी शहादत पे पूरा मुल्क सुरदा था। क्यों? क्योंकि उन्होंने जब भी इस तबलीग वाले रास्ते को चुना, कभी किसी की तकलीफ़ का सबब नहीं बने। खैर, हम अपने मौजू की तरफ आते हैं कि मौलाना को कुछ दिन पहले ARY पर इसी वबा की हिफाजत के लिए बुलाया गया और दुआ करवाने की दरख्वास्त की गई। वो वहाँ क्योंकि वो प्रोग्राम लाइव था, इसमें उन्होंने इमरान खान साहब के लिए दुआ की।
ان کی کامیابی کے لیے بھی دعا کی، تب بھی آگ لگی ایک خاص طبقے کو، جی ہاں ایک خاص طبقے کو۔ جبکہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے، ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ عمران خان ہمارا حکمران ہے، ہمارا حاکم جیسا بھی ہے، جب جیسے بھی آیا ہے، لیکن وہ ہمارا امیر ہے، ہمارا حکمران ہے، ہمیں اس کی اطاعت کرنی ہے، یہ ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ لیکن ایک خاص پارٹی کے لوگوں نے ان کو بہت برا بھلا کہا، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ اور دیگر جگہوں ان کے خلاف ایک منظم قسم کا پروپیگنڈا کیا گیا۔ لیکن کیا کرتے، وہ بھی مولانا تھے، وہ بھی ایسے انسان تھے کہ جن کو پتہ ہو کہ میرے خلاف اس شخص نے یہ بات کی ہے، وہ پھر بھی چپ رہتے ہیں۔ انہوں نے عمران خان کی تعریف کسی فائدے کے لیے نہیں کی تھی، وہ تو میاں نواز شریف صاحب کی جب بیگم کلثوم نواز صاحبہ اس دنیا سے پردہ فرما گئی، میاں صاحب نے ان سے فرمائش کی، گزارش کی کہ میری بیوی کا جنازہ آپ پڑھائیے، تو مولانا نے تو ان کو بھی انکار نہیں کیا تھا۔ مولانا نے ان سے کیا فائدہ حاصل کیا؟ دیکھیے، مولانا فائدوں کے لیے لوگوں سے نہیں ملتے، کسی اپنے ذاتی فائدے سے لوگوں کو نہیں ملتے، وہ جب بھی ملتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں، جس سے بھی ملتے ہیں، مولانا کا کام تو دعوت دینا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے چاہے زرداری ہو، نواز شریف ہو یا عمران خان ہو، انہوں نے تو اس کو ملنا ہوتا ہے۔ کبھی بھی انہوں نے اپنے خاندان، اپنے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے کبھی کوئی چیز نہیں مانگی، بلکہ ہمیشہ انہوں نے باتوں باتوں میں ایک حاکم وقت کو اس کی ذمہ داری کا احساس دلایا ہے اور اس کو بتایا ہے کہ تمہاری کیا ذمہ داری ہے اور تم نے اپنی جو رعایا ہے اس کے ساتھ کیسا برتاؤ کرنا ہے۔ تو ان کی رعایا کون ہے؟ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ان کی رعایا ہم ہیں، تو مولانا کا کیا فائدہ اس میں؟ لیکن خیر، پھر وہی ہوا، اتنا سب ہوا، مگر مولانا اللہ والے بندے تھے، پھر سے انہوں نے میڈیا پر دعا کے لیے حامی بھر لی۔ جی ہاں، آج سے 2 دن پہلے پھر ایک ٹیلی تھون تھا، ARY نے ان سے پھر رابطہ کیا اور وہ اللہ کے نیک ولی، پھر نیک انسان، پھر مان گئے کہ شاید میری دعا کرنے سے کوئی ایسا شخص میرے ساتھ ہاتھ اٹھا لے، اس کی وجہ سے یہ امت پہ آئی ہوئی وبا پر اللہ ہم پہ رحم کر لے، یہ امت پہ آئی ہوئی وبا سے ہم بچ جائیں۔ پھر وہ سب ہوا تو آپ سب کو پتہ ہے کہ مولانا نے ایک حدیث کا ریفرنس دیا، اور اگر آپ اور میں اس جگہ پہ ہوتے تو بالکل حدیث کو صحیح بیان کرتے، اور انہوں نے حدیث کو صحیح بیان کیا۔ آپ کو لگتا ہے کہ مالک صاحب، حامد میر اور کامران شاہد صاحب نے ان کی جو ایک بات کو تماشا بنایا، کیا وہ ٹھیک ہے؟ کیونکہ ان کے لیے وہ TRP تھا، ان کے لیے وہ ریٹنگ تھا۔ مالک نے، حامد میر نے اور کامران شاہد نے اپنے پروگرامز کی ریٹنگ بنانی تھی، اپنے پروگرام کی TRPs بنانی تھی۔ جبکہ جب مالک نے مولانا کو فون پر لیا اور ان سے سیدھا اور بے ہنگم سا ایک سوال کا ڈالا، آپ کو پتہ ہے، آپ نے سنا اور آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ مولانا نے اس کے جواب میں کوئی تنبیہ نہیں باندھی، کوئی اصطلاح نہیں دی۔ انہوں نے اس کو یہ نہیں کہا کہ مجھے ایک خفیہ ذرائع سے یہ پتہ چلا تھا، کیونکہ یہ خفیہ ذرائع سے پتہ چلانا صرف صحافیوں کا کام ہے۔ صحافی چاہیں تو کسی بھی بات کو خفیہ ذرائع بنا سکتے، لیکن مولانا نے اپنا کوئی ذرائع نہیں بتایا کہ مجھے اس ذرائع کے مطابق میڈیا کی جھوٹی خبروں کی اطلاع ہے۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارا میڈیا اگر جھوٹ ختم کر دے تو کیا وہ چینلز چل سکتے ہیں؟ نہیں۔ خیر، مولانا نے اس بات کا سورس پوچھا، مالک نے انتہائی سخت زبان سے انہوں نے مولانا سے پوچھا کہ کیا آپ نے میڈیا کو جھوٹا کہا؟ مولانا نے کہا بالکل وقت ضائع نہ کیا، اور مولانا نے کہا کہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ کیا حامد میر صاحب بھی یہاں موجود ہیں؟ مالک نے بہت تکبرانہ انداز میں کہا جی ہاں، وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ اور دیگر جن کا جھوٹا موٹا دل دکھا تھا، مولانا نے سب سے غیر مشروط معافی مانگی۔ جی ہاں، ان کا جھوٹا موٹا دل دکھا تھا، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ ہمیں آئینہ کیوں دکھایا۔ مولانا نے ان کو آئینہ دکھایا تھا جس کو وہ برداشت نہ کر پائے۔ خیر، کوئی وضاحت پیش نہیں کی جس پر لفافہ صافی یہ سمجھے کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں اور دے ٹویٹ پر ٹویٹ کرنے لگے۔ کاش ان لوگوں کو دین کی سمجھ ہوتی۔ مولانا لوگوں کو توڑنے کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کی جوڑنے کی وجہ بنتے ہیں۔ وہ تو امت کے لوگوں کو جوڑتے ہیں، امت کی فکر کی جوڑ میں لگے رہتے ہیں۔ میں مولانا سے شرمندہ ہوں، ان سے معافی مانگتا ہوں کہ آپ کو ایک لفافہ مافیا نے شرمندہ کیا۔ آپ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں اور رہتے رہیں گے۔ ویڈیو کے آخر میں آپ کے لیے سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ اگر آپ کے حساب سے میڈیا ٹھیک ہے یا مولانا، اس پہ ضرور سوچیے گا اور کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔